अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़बान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी बहुत मेहरबानी, शुक्रिया जिन्होंने शबाना सिस्टर की वीडियो पे भी हमें कमेंट किया और जिन्होंने कहा कि आप मारिया बिलाल पे भी बात करें। तो जी मैंने उनकी वीडियो देखी है जाके, क्योंकि पहले शुरू में मैं इनको देखती थी, लेकिन जब इन्होंने एक गरीब यूट्यूबर फैमिली को अपने घर बुला के, वो माँ बेटी थी, तो उनको काफ़ी रुसवा किया था, उन्हें बहुत जलीलो ख्वार किया था, उनके बर्तन भी तबाह बर्बाद कर दिए थे, उनके डिनर सेट, वो एक बेवा शायद औरत थी कि गरीब औरत थी, तो बेबो सिस्टर ने उनकी काफ़ी हेल्प की थी और मैंने भी उनके हक में वीडियो बनाई थी। तो इन्होंने मतलब बड़े बड़े यूट्यूबरों को बुला के, जिसमें ये मिंटू फैमिली आई थी, ये मुझे लगता है ये जो इजाज़ है क्या है, तो इन लोगों ने बड़े बड़े यूट्यूबरों को बुलवाया था और वहाँ वो बेचारी माँ बेटियों को इन्होंने उनके चैनल का क्या बताना था, उनके चैनल को प्रमोट क्या करना था, या उन बेचारों को शाउट आउट क्या देना था। इन लोगों ने, मियाँ बीवी ने, सारे जितने यूट्यूबर आए थे उन सबको बताया कि ये हमारे नौकर हैं, मुलाजम हैं। और बाद में वो बेचारी रोई पिटी और फिर बेबो की रोशनी ने, सिस्टर ने उनका साथ दिया, हम लोगों ने वीडियो बनाई। तो पता नहीं उन बेचारियों का क्या बना। उसके बाद मैंने इन लोगों को ना देखना छोड़ दिया था, क्योंकि ये फ्रॉडिया सा बंदा है। तो ऐसे ही फिर आगे से अगर कोई, क्योंकि इनमें सच सुनने की हिम्मत तो होती नहीं है, ये जब झूठ बोलते रहते हैं, दिखावा करते रहते हैं, जो लोग इनको पसंद करते हैं या फिर जो लोग इनके खिलाफ कोई कमेंट करते हैं या हम जैसे कोई रिएक्शन वाला वीडियो बनाता है, फिर इनको बहुत लगता है बुरा और ये आगे से लड़ते हैं। तो रात को जब हमें आया कमेंट, तो मैंने फिर इनकी वीडियो के जाके किया विजिट, तो मैंने देखा तो ये इतने ये ड्रामे रचा रहा है, मेरे चैनल को ऐसे हो गया, चैनल किसी ने हैक कर लिया, चैनल को ये कर दिया, उन्होंने कहा कि मारियो को मार देंगे, बच्चों को मार देंगे। और फिर मुझे कॉल आई कि बाहर देखो, तो मैंने देखा तो उनके पास वेपन था, ये मतलब असलहा था और ये था वो था। तो फिर मैं इसलिए अपनी बीवी को उसके मायके तो नहीं छोड़ रहा, तो कहीं और छोड़ रहा हूँ ये। और जब चैनल उड़ाया उसमें जितना पैसा था वो भी चला गया, हमारे पास अब कुछ भी नहीं है। फिर बीवी से कॉल की, फिर बात की, वो रो रही है। ज़ाहिर है अब शायद अल्लाह जानता है उसको भी ये फिल्म सुनाई और तो वो रो रही हो। तो बच्चे हैं छोटे, दो बेटे और बेटी। तो मैं ये कि अब मैं नया घर लूँगा, उसका किसी को नहीं बताऊँगा, और ये है कि घर को सेट भी करूँगा, उसको फर्निश्ड भी करूँगा, ये वो। तो फिर वो पैसे कहाँ से आ गए आपके पास? मैं तो देख के हैरान हुई। तो ये है तो ड्रामेबाजी करता, तो सारी ड्रामेबाजियाँ ही है। और सही सारे रिएक्शन वाले कह रहे हैं कि इसने ये इसलिए ड्रामा रचाया कि ये जो पहली बीवी हो रहा था, और मारिया भी कह रही थी जब मेरा बच्चा होगा तो मैं उसकी गोद में डालूंगी, ये है वो है। तो अब तो मतलब 3-4 हफ्ते का बच्चा हो गया, तो अब कि वो कहाँ गई तो किधर। तो फिर इन चीज़ों को जब ये झूठ बोलते हैं, तो जब इन पे बात उठती है, तो फिर कुछ ना कुछ इन्हें करने के लिए फिर आगे एक नया झूठ रचना पड़ता है। तो अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। और जिस तरह से ये बंदा हर वक्त एक नई कहानी घड़ के बैठा होता है, क्योंकि ये लोग नौकरियां तो करते नहीं है, बस फारिग बैठे व्लॉगिंग करते हैं और पैसा कमा रहे हैं, तो फिर नए नए आइडियाज सोचते हैं, नई नई कहानियां घड़ते हैं। तो ये भी देखे गुनाह ही है ना, इंसान झूठ बोल बोल के झूठी कहानियां गढ़ गढ़ के। और एक तो बजाय, बल्कि मुझे यूट्यूबर ने बताया भी था कि हम बहुत बड़े यूट्यूबर, ये जो सबा अहमद लोग हैं, इनके पास गए थे, तो वहाँ इन्होंने हमें फिर बड़े ट्रिक बताए, इन्होंने बड़े हमें तरीके बताए। और फिर उन्होंने कहा कि यूट्यूब पे जितना झूठ बोलें उतना चलता है। तो अल्लाह ताला माफ़ करे जी, झूठ बोल के कमाने वालों से अल्लाह ताला पनाह में रखे हमें। तो इनकी कहानी भी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो जी उधर आ गई शबाना सिस्टर की बात। तो मैंने उनकी बहू को भी विज़िट किया, वीडियो को उन्हें भी देखा, तो वो भी माशाल्लाह से कम नहीं है, वो भी नंदो जितनी होशियार तेज़ है, और वो भी उतनी ही चलाको मासी चलाकियाँ लगाती है। तो वो नेले पे दल्ला है। तो फिर ऐसे जब इंसान को ऐसी फैमिली में रहता है, तो फिर एक दूसरे की बराबरी तो करनी पड़ती है। तो हस्बैंड मुझे लगता है उनका कोई ज़्यादा बोलने चलने वाला नहीं है,
تو ہو سکتا ہے اندر سے بیوی سے خوش بھی ہو لیکن وہ دکھانے والا نہیں ہے. جس طرح شبانہ سسٹر کے ہسبینڈ ان کے ساتھ ساتھ خوش گپیاں لگاتے ہیں یا بات کرتے ہیں، تو ان کا بیٹا مجھے ایسا کچھ نہیں لگا. وہ بہو بیچاری کھینچ کے انہیں کہتی ہے کہ یہ دیکھے، یہ کرے، وہ کرے. ہر بندے کی ایک فطرت ہوتی ہے، ہو سکتا ہے نیچرل ان کی اچھی زندگی گزر رہی ہو. تو ہم لوگوں نے تو ایک ویڈیو کو دیکھ کے بس کرنا ہوتا ہے نا کہ بیچ میں ہمیں کیا نظر آ رہا ہے. تو ویڈیو دکھاتے تو جی ہمیں کمنٹ آیا ہوا تھا کہ اگر یہ گھر میں ہیلپر رکھتے ہیں تو گھر کی باتیں باہر نکلیں گی. ہاں تو وہ بیچارے کیا کر لیں گے، گھر کی باتیں باہر بھی نکالیں گے. تو ان کے سب کے چینل تھوڑی ہوتے ہیں کہ وہ آ کے ویورس کو بتائیں گے، دکھائیں گے. تو ان کو مطلب کافی اچھے بھی کمنٹ آتے ہیں، برے بھی آتے ہیں. کافی لوگوں نے کہا ہوا تھا کہ آپ چھوڑیں لوگوں کو، اپنے گھر کو دیکھیں، گھر پہ توجہ دیں کہ لوگ لڑائیاں ڈلواتے ہیں. تو جی لوگوں نے کیا لڑائیاں ڈلوانی، جب آپ سارا کچھ اپنے گھر کا دکھائیں گے تو پھر بھی لوگ اس پہ پھر دیکھتے ہیں کون بیچارہ ہے اور کون تھوڑا سا ڈلنے والا ہے. تو میں گڑیا کو ابھی میں نے اتنا وزٹ نہیں کیا، لیکن امبر کو میں دیکھ رہی، لیکن امبر اتنی شوخی ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے. تو جوان لڑکی ہے، شادی شدہ ہے. کل کی ویڈیو میں بھی جہاں وہ اپنی بھابھی کے وہ کھڑی ہوئی ہے، وہ جہاں وہ پھوڑے گی تو اوپر سے جو پھول پتیاں گریں گی تو ڈانس کر کر کے وہ دکھا رہی ہے، ڈانس کر کر کے کبھی اس کے سر پہ مار رہی، کبھی اس کے سر پہ مار رہی ہے. تو آپ کو پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پوری آڈینس آپ کو دیکھتی ہے. تو اس طرح کی حرکتیں اچھی نہیں لگتی. بندے کی کوئی پرائیویٹ زندگی ہو، کوئی پرائیویسی ہو جس میں آپ کو کسی لوگوں نے نہیں دیکھنا. یہ جو آپ کے 15 20 25 30 لوگ گھر والے ہوں گے وہی دیکھیں گے، تو پھر بندہ ایسی حرکتیں کرتا بھی اچھا لگتا ہے. اس میں بھی آپ کے رشتہ دار کافی بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں کہ لو بھی کیا حرکتیں انہوں نے کی ہیں. تمہارے بچوں کے نا ایک سر تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ جو جھوٹ ہوتا ہے نا اس کی زندگی بہت چھوٹی، جو سچ ہوتا ہے، سادگی ہوتی ہے نا اس کی زندگی لمبی ہوتی ہے. اس کی پیٹھ پیچھے لوگ نا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھیں جی منہ پہ چلو نہیں بھی تعریف کی لیکن بعد میں کہیں گے کہ اس کا بچہ کتنا سوبر تھا، کتنا سمجھدار تھا. تو جو بچیاں ڈانس کر رہی ہوتی ہیں نا ان کو لوگ منہ پہ تو دیکھ کے کہتے ہیں ہاں اچھا ڈانس کیا، لیکن گھر جا کے وہ کہیں گے کتنی بے حیا تھی، کتنی بے شرم تھی، کس طرح اس نے ڈانس کیا، اس نے کسی بندے کا لحاظ نہیں کیا. تو یہ واقعہ، یہ حقیقت ہے. آپ نے مجھے ضرور کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ کیا میں نے صحیح بات کی ہے. تو آج میں جہاں وہ ہسبینڈ کے ساتھ گئی ہے، میں پہلی بار جا رہی ہوں، پہلی بار شاپنگ کر رہی ہوں، پہلی بار شاپنگ کر رہی ہوں. تو یہ اتنی بڑی یوٹیوبر ہے. تو جی آج مجھے پتہ چلا یہ حیدرآباد سے، میں سمجھ رہی تھی یہ کراچی سے ہیں. تو یہ بیبیاں ادھر سے برقع پہنتی ہیں، ادھر سے اتار دیتی ہیں، ادھر سے حجاب کرتی ہیں، ادھر سے اتار دیتی ہیں. مجھے تو ان کے برقعے کی سمجھ نہیں آئی کہ کیا یہ عبایا اس طرح پہنا جاتا ہے. تو آج وہ پھر گئی ہے عبایا پہن کر، اس نے بتایا کہ یہ شاید سسرال کی طرف سے ہے. تو اللہ معاف کرے جی ان کی ساس تو خود دوپٹے نا آپ کی چیز نہیں لیتی، اور اپنے اتنے چھوٹے چھوٹے بال وہ لوگوں کے دکھا رہی ہوتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی. ہسبینڈ صاحب کی داڑھی بھی ہے اور ماشاءاللہ سے بیوی کو انہوں نے یہ بھی نہیں بتایا کہ آپ سر پہ دوپٹہ لو. سوری جی. تو آج پھر بہو پہن کے گئی اور اس نے کافی بتایا جی میں چیزیں لے رہی ہوں، اور اس نے دکھایا بڑا کچھ لیکن خریدا مجھے لگتا ہے یہاں بھی کچھ نہیں ہے. اور ہلکا پھلکا سا وہاں بیٹھ کے کھایا، اور انہوں نے بتایا کہ گھر میں میرے میں دال بنی اور وہ مجھے بہت پسند ہے. تو یہ مجھے اچھا لگا کہ کفایت شعار ہے کہ میاں کی جیب اس نے خالی نہیں کروائی بلکہ خود بھی کماتی ہے. تو کچھ تھوڑا بہت ہی کھایا ہے تو لیا. مجھے نہیں لگتا کچھ جس طرح وہ کہہ رہی ہم ٹھنڈے ٹھنڈے علاقوں میں جا رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو جی اللہ تعالیٰ ان کو یہ سفر مبارک کرے. اور تھوڑی سی پری کہ ماما آپ بھی بتائیں یہ شوخیاں اپنی ختم کر دے، کیونکہ شادی کے بعد نا بندے کو سوبر ہونا اچھا لگتا ہے. بالکل ایسی بات ہے. ہاں جی. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ہم نے بہت سارا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا. آپ ہماری دعاؤں میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں جی. اللہ اللہ حافظ. حافظ.